बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। शहबाज गिल को एक झटका लगा है, उनकी ज़मानत जो है उसके हवाले से आम पेशरफ्त हुई है और आगे उनके साथ क्या होने वाला है, कितना लंबा अरसा जो है वो जेल में गुजारने वाले हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे और डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा शौकत तरीन ने जो है वो सारा मलबा, जो एक उनकी ऑडियो कॉल लीक हुई, वो सारा मलबा उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी पर डाल दिया। चूँकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन नहीं है, वो एक टेक्नोक्रेट हैं और वो समझ लें कि आउटसोर्स किया हुआ था सारा मामला इकोनॉमी का, अभी भी है, पीटीआई ने अपना भी। तो वो उन्होंने सारा मामला जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी पर कैसे डाल दिया। और उन्होंने अपनी कॉल जो लीक हुई उसके हवाले से हम कुछ इंकशाफात किए हैं। शौकत तरीन साहब ने उसके कुछ चीज़ें भी, कुछ हिस्से भी आपको सुनवाएंगे, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो शुरू कर लेते हैं शहबाज गिल साहब से। शहबाज गिल साहब की दरख्वास्त ज़मानत फ़ाइल हुई थी गुज़श्ता हफ़्ते, और उस पर कल समाअत हुई और उस समाअत में दलाइल मुकम्मल हुए। शहबाज गिल के वकील ने भी दलाइल दिए और हुकूमती वकील ने भी दलाइल दिए अपनी तरफ से। तो शहबाज गिल के जो वकील है वो मुकम्मल तैयारी करके आए थे और उन्होंने एक चीज़ करने की कोशिश की कि शायद इससे हमें रिलीफ मिले। लेकिन वो रिलीफ मिलने की बजाय एक बहुत बड़ा पॉइंट बन गया जो कि शहबाज गिल की ज़मानत में रुकावट खड़ी कर दी जिसने। उसके ऊपर पहले हम बात करते हैं। कल जब दलाइल दिए जा रहे थे तो शहबाज गिल का पूरा वो बयान चलाया गया, उसका पूरा मोटिव, उसके ऊपर डिस्कशन हुई अदालत के अंदर। तो जो शहबाज गिल साहब के वकील थे उन्होंने इस बीच में एक ये बात, पहले एक तरफ तो वो डिफेंड कर रहे थे इस पूरे मामले को कि शहबाज गिल ने ऐसी कोई बात नहीं की, शहबाज गिल ने तो मरीम नवाज़ के स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल की बात की थी, उसके ऊपर क्यों नहीं मुकदमा बनाया गया, इसमें से उस हिस्से को क्यों नहीं चलाया गया, सिर्फ इतना हिस्सा ही क्यों चलाया गया जिसमें वो फ़ौज से मतलब बात करें, वो तो फ़ौज से मोहब्बत करते हैं। मतलब उन्होंने पूरा दफा में दलाइल दिए। फिर साथ ही एक बात उन्होंने कर दी कि शहबाज गिल से अगर कोई गलत मतलब निकला है उसकी बात से तो वो माफ़ी मांगने को तैयार है। अब यहाँ पर ये जो दलील थी ना, इस दलील ने वो सारी चीज़ें कमज़ोर कर दी। अब देखें, माफ़ी मांगने के लिए आप तभी तैयार होते हैं जब आपको गलती का एहसास होता है, या जब आप अपना जुर्म मान लेते हैं, आप तस्लीम कर लेते हैं कि आपसे गलती हुई है। तो माफ़ी तो तभी मानी जाती है, ठीक है। उससे उसके अलावा जिस बंदे ने जुर्म ही नहीं किया, जिसकी इंटेंशन ही नहीं है वो उस जुर्म की, फिर वो माफ़ी क्यों मांगेगा। तो जब उन्होंने ये बात की तो उस वक्त ही नज़र आ रहा था कि ज़मानत का जो मामला है वो थोड़ा सा डाउटफुल हो सकता है। तो यही हुआ। इसमें यह भी था कि अदालत के पास किसी हद तक अगर देखा जाए तो माफ़ी का अख्तियार कुछ इस तरह से भी नहीं है, क्योंकि मामला बड़ा सेंसिटिव है। अगर अदालत इस मामले में चली जाए कि ठीक है वो मुलजिम जो है वो माफ़ी मांग रहा है तो दरगुजर कर दिया जाए। अदालत अपने मामले में, अब अगर कोई अदालत की तौहीन हुई है, कुछ इस तरह का मामला है, तो दरगुजर का मुज़ाहरा कर सकती है। लेकिन ये मामला कुछ और है और स्टेट के साथ है मामला और फिर फ़ौज के साथ है मामला। तो यहाँ पर अदालत तो ये भी नहीं कह सकती कि वो माफ़ी मांग रहा है तो उसको माफ़ कर दिया जाए, और वो बड़ा बैड जेस्चर जाएगा। अदालतों के हवाले से पहले ही बड़ा बैड जेस्चर है, और इसीलिए कहा जाता है कि जो लोग मिसिंग पर्सनस होते हैं वो क्यों होते हैं, वो इसी वजह से होते हैं जी, अदालतों की तरफ से अगर किसी दहशतगर्द पर, किसी टेररिस्ट पर मेहनत की जाती है एजेंसियों की तरफ से, तो उसको अदालतें फौरी जो है वो रिलीफ दे देती हैं। और वो जो 24-24 घंटे जाग कर एजेंसियों ने मेहनत की होती है उन लोगों को पकड़ने के लिए, पूरा नेटवर्क पकड़ने के लिए, उन स्लीपर सेल्स को पकड़ने के लिए, उन्हें फौरी तौर पर जो है वो रिलीफ मिल जाता है। तो ये एक गिले तो पहले से मौजूद हैं, अगर यहाँ पर भी कुछ ऐसा कर दिया जाए तो वो गिले मज़ीद बढ़ जाते हैं। तो इसलिए अदालत ने माफ़ी शाफ़ी का तो मामला नहीं देखा, तो फिर वो उनकी जो ज़मानत थी, दरख्वास्त ज़मानत, उसका फ़ैसला कल महफूज कर लिया गया था। आज 11 बजे वो फ़ैसला सुनाया गया है और उसमें शहबाज गिल के साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत है वो मुस्तरद कर दी गई है। अब वो मज़ीद जो है वो जेल में ही रहेंगे फ़िलहाल। तो अब आगे होगा क्या, इसके ऊपर हम बात करते हैं। पीटीआई के पास, पहले तो इसके ऊपर बात करते हैं कि पीटीआई के पास क्या रास्ता है, वो क्या करेगी। पीटीआई ये करेगी कि पीटीआई अब जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट। चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अतरमीन अल्लाह साहब वो वापस आ चुके हैं, और पीटीआई को ये लगता है कि उनसे उनको रिलीफ मिल सकता है, और कल उन्होंने मिला भी रिलीफ। उनका बड़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि वो छुट्टियों पर थे। अब वो वहाँ पर जाएंगे। अच्छा, वहाँ पर इनको पीटीआई तो ये उम्मीद लगा के बैठी है कि वहाँ पे ज़मानत मिल सकती है, रिलीफ मिल सकता है शहबाज गिल को। लेकिन जो हमारे पास एक पॉइंट है
جو مجھے لگتا ہے، میرا یہ انالیسس ہے، ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں، کہ جو عموماً ہوتا ہے ایسے کیسز میں کہ جب سیشن کورٹ سے آپ کی ضمانت کوئی مسترد ہو جائے تو پھر بڑے اپر جو کورٹ ہوتی ہے اس کے لیے اس کے اوپر کوئی فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس فیصلے کو ریورس کرنا، ریورس کے 90% چانسز نہیں ہوتے، 10% چانسز ہوتے ہیں. تو اگر سیشن کورٹ نے ضمانت مسترد کی ہے تو اب امید تو یہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی ان کی ضمانت جو ہے وہ ان کو ریلیف نہیں ملے گا. اور دوسرا، اب گورنمنٹ جو ان کا آگے چونکہ کیس بھی چلنا ہے، ان کا چلان ابھی تک پیش نہیں ہوا، چلان پیش ہوگا، فرد جرم عائد ہوگی اور پھر معاملہ سارا ٹرائل ان کا چلے گا. ابھی تو ٹرائل شروع ہی نہیں ہوا، ابھی تو تفتیش چل رہی ہے. اب تفتیش میں پولیس جو ہے، ادارے جو ہیں وہ بہت آگے تک پہنچے ہوئے ہیں. ابھی اس مقدمے میں 4-5 لوگ اور نامزد ہیں، کچھ تو فرار ہو گئے ہیں، کچھ ہاتھ نہیں آ رہے، اور کچھ ایک دو نے تو ضمانتیں لے لی ہوئی ہیں. تو وہ ان لوگوں تک بھی پہنچنا ہے، پولیس نے پورا کیس بنانا ہے. اس میں ابھی صرف ایک سائڈ سے گرفتاریاں ہوئی ہیں، جو چینل کی سائڈ ہے، ایئروائی ہے، اس سائڈ سے بھی کچھ لوگوں کو کیپچر کرنا ہے پولیس نے، پھر جا کے اس کا چلان مکمل ہونا ہے. اور پھر کچھ ثبوت ہیں پولیس کے پاس، ابھی تک ان کو ڈسکلوز نہیں کیا گیا، ان ثبوتوں کو ابھی تک میڈیا کے سامنے بھی پیش نہیں کیا گیا. ان کو بھی رکھ کے شہباز گل کو ہو سکتا ہے دوبارہ پولیس اپنی کسٹڈی میں لے اور تفتیش مزید بڑھے، اور مزید کچھ اور چیزیں جو ہیں وہ اس میں ہو سکتی ہیں، جو میرے پاس اطلاعات ہیں جس طرح کے آگے چیزیں چل رہی ہیں. تو بظاہر تو یہ نظر آ رہا ہے کہ شہباز گل صاحب جو ہے وہ لمبے عرصے کے لیے اندر ہیں. اور اب چونکہ اور ساتھ ایک اور امکان ہے کہ اگر ان کو سول کورٹ سے ریلیف ملتا ہے شہباز گل صاحب کو، تو پھر فوجی عدالت کی آپشن ابھی بھی موجود ہے، اداروں کے پاس بھی، گورنمنٹ کے پاس بھی. کیونکہ ایک اتنا بڑا کیس ہے رینک اینڈ فائل میں بغاوت پر اکسانے کا، اس پہ فوج کبھی سپیئر نہیں، یہ تفریق کبھی بھی فوج برداشت نہیں کرتی. یہ بات ہمیں سمجھ لینی چاہیے. تفریق کی کوئی بھی بات کرے گا فوج میں، اور کوئی بھی دنیا کی کوئی بھی فوج اپنے اندر تفریق، بغاوت نہیں برداشت کر سکتی، بغاوت کی بات برداشت نہیں کر سکتی. اور پھر باہر سے کوئی بندہ اٹھ کے یہ کہے کہ بغاوت کر دو آپس میں اپنے افسران کے خلاف، تو ایسا ہوتا نہیں ہے. وہاں پہ جو ہے وہ یونٹی ہے، کمانڈ آف یونٹی چلتی ہے، تو وہاں پر اس طرح کی چیزیں نہیں ہو سکتی. یہ سیاستدان ہے کہ جو یہاں پر تیسرے دن آپ کا جو ایمان بدلا ہوتا ہے، تو یہاں پر فوج میں ایسا نہیں ہوتا، اور یہی وجہ ہے کہ فوج ہماری مضبوط ہے. تو میں یہ سارا معاملہ تھا، میں نے آپ سے شیئر کیا. آگے جو شوکت ترین کا معاملہ ہے اس کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں. شوکت ترین کی کل ایک کال لیک ہوئی، وہ آپ نے دیکھا. اس کال کے اندر وہ کس طرح سے جو وزیر خزانہ ہے پنجاب کے محسن لغاری صاحب، ان کو پرووک کر رہے ہیں کہ آپ ایسا کو خط لکھیں جس سے آئی ایم ایف کی ڈیل سبوتاج ہو جائے. پھر وہ جو تیمور جکڑا ہیں کے پی کے وزیر خزانہ، ان کو بھی پرووک کر رہے ہیں اور گائیڈ کر رہے ہیں، باقاعدہ انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ آپ اس طرح سے خط بنا کے ڈرافٹ کریں اور اس کو آگے بھیجیں. اور آئی ایم ایف کا جو پاکستان میں نمبر 2 ہے، اس سے بول چال بھی ہے، تو اس کو بھی ہم خط دے دیں گے، تاکہ پورا معاہدہ جو ہے وہ چونکہ کل فائنل ہونا تھا، تو وہ اس سے پہلے اس کو سبوتاج کیا جائے، تاکہ یہ گورنمنٹ، جو کہ سب کو پتا تھا کہ اگر آئی ایم ایف کی ڈیل پائے اس حکومت کو مل گئی تو یہ حکومت کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور یہ حکومت مدت پوری کر لے گی، اور سارے تمام معاملے جو الیکشن کا ایک ماحول بن رہا تھا وہ ختم ہو جائے گا. تو اس لیے ان کی کوشش تھی کہ وہ نہ ہو، لیکن اس سے الٹیمیٹلی نقصان تو ملک کا ہونا تھا، ملک نے دیوالیہ ہو جانا تھا. لیکن یہ ان کا اصل چہرہ برحال قوم کے سامنے آیا. اچھا، اس کے سارے پورے جو یہ اسکرپٹ تھا، اس کے ماسٹر مائنڈ جو نظر آ رہے تھے ان 2 کالز کو اگر سنا جائے تو وہ شوکت ترین صاحب تھے. تو شوکت ترین صاحب دونوں طرف سے ان لوگوں کو کمانڈ کرے، تو باقاعدہ محسن لغاری صاحب نے تو پوچھ بھی لیا کہ $1 ملین سوال انہوں نے کیا کہ بھائی یہ جو آپ کروا رہے ہیں اس اسٹیٹ کو، ملک کو تو فائدہ نقصان نہیں ہوگا، ریاست کو نقصان نہیں ہوگا، تو آگے سے آئیں بائیں شائیں کر کے اپنے شوکت ترین صاحب نے یہ کہا جو آپ کے چیئرمین کے خلاف ہو رہا ہے وہ کیا ہے. یعنی کہ انہوں نے عمران خان کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے، یہ عمران خان کو اسٹیٹ پر، ریاست پر ترجیح دی شوکت ترین نے. خیر، آپ کا جو بڑھاپا ہے آپ نے خراب کر لیا شوکت ترین صاحب. آپ کا جو ٹریک ریکارڈ تھا کئی سالوں کا، آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے تو بہت اچھے ٹیکنوکریٹ ہیں. بہرحال ہم نے تو یہی سنا کہ آپ نے تو اپنا بینک بھی تباہ کر لیا، آپ سے تو اپنا بینک پہ نہیں چلا. لیکن ٹھیک ہے، آپ کی جو بھی ہم نے ایز اے ٹیکنوکریٹ تعریفیں سنی تھی وہ ساری تباہ ہو گئیں، وہ ساری جناب سیٹ اسائڈ ہو گئیں، اور اب آپ کا جو بڑھاپا ہے، آپ کا جو آخری وقت ہے وہ آپ نے خراب کر لیا. آپ کے نام کے ساتھ لوگ ٹریٹر لگا رہے ہیں کہ آپ نے ریاست کے ساتھ غداری کرنے کی کوشش کی. خیر، یہ سارا معاملہ ہوا. اب اس کے اوپر شوکت ترین صاحب نے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ انڈیویجول ہے یہ شوکت ترین کا معاملہ، لیکن
शौकत तरीन साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली क्लियर इस चीज़ को कर दिया। उन्होंने कहा जी जो ये दो कोर कमेटी का जो फैसला था, और कोर कमेटी में इमरान खान साहब हेड करते, तो इसका मतलब इमरान खान साहब का फैसला था। उन्होंने इमरान खान साहब पे मलबा सारा डाल दिया कि सिर्फ मुझे अकेले को ना कोसा जाए, ये कोर कमेटी का फैसला था, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास में ये फैसला हुआ था, हम ये सब करेंगे और हमारे जो दोनों सूबाई गवर्नमेंट्स हैं वो ये सारी कार्रवाई डालेंगे। तो अब इससे ये अंदाज़ा होता है कि इसमें पूरी कोर कमेटी मुलव्वस है, इसमें पूरी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ मुलव्वस है। तो शौकत तरीन तो एक मोहरा थे जो उसको हैंडल कर रहे थे। तो क्या इन लोगों को का असल चेहरा आवाम के सामने जब आ गया तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी? कोई ऐसा मैकेनिज़्म है पाकिस्तान में कि ऐसी जो किरदार हैं या ऐसी जो हरकतें हैं इनके ऊपर इन लोगों का मुहासबा किया जा सके? और फिर शौकत तरीन साहब के बारे में वसअतुल्लाह साहब जो हैं वो बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं और बहुत ही पोलाइट जर्नलिस्ट हैं। लेफ़्ट से मुराद है कि वो ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, तो इस तरह की बातें भी नहीं अमूमन उनके मुंह से आपने कभी सुनी होंगी। लेकिन कल उन्होंने बड़ी एक बात की, उन्होंने ये कहा कि शौकत तरीन साहब शुक्र अदा करें कि वो पाकिस्तान जैसे मुल्क में हैं। अगर वो सेंट्रल एशिया में होते, मिस्र में होते, चाइना में होते, रूस में होते, तो वहाँ पर अगर ऐसा करते तो एक ही पब्लिक अदालत लगती, उनको सज़ा सुनाई जाती और उन्हें फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा कर दिया जाता और फिर उन्हें गोली मार दी जाती। यानी कि ये सज़ा होनी थी जो उन्होंने किया है इस वक्त, अगर कहीं उस तरह के मुल्क में होते। तो अब ये देखें ना कि ये सारा मामला है। तो फिर साथ वो ये कहते जी जो व्हाट्सएप की कॉल थी, मैं तो समझ रहा था सिक्योर कॉल थी, लेकिन ये तो व्हाट्सएप की कॉल भी रिकॉर्ड होना शुरू होगी। तो फिर वो साथ कौम को ये बता रहे कि अब कौम को पता चलना चाहिए कि व्हाट्सएप की कॉल भी रिकॉर्ड करना शुरू हो गई। ये नहीं कह रहे कि मुझे नदामत है, बल्कि उल्टा कह रहे हैं कि मैं इसके ऊपर कार्रवाई करूंगा। भाई आपका लीडर खुद कह चुका है कि ISI अगर कॉल रिकॉर्डिंग्स करती, मेरी भी करती, तो मुल्क के दफा के लिए करती है। एजेंसियां अगर कॉल रिकॉर्डिंग्स करती हैं तो मुल्क के दिफा के लिए करती हैं, मुल्क के मफाद के लिए करती हैं, और मेरी भी होती हैं, होनी चाहिए। अब आप कैसे उसको जाके जो है वो कह रहे हैं कि मैं इसको चैलेंज करूंगा, और आपका तो असल चेहरा आवाम के सामने आया है।